अल्लाह में पढ़ना फरमाना फेर की होया एक बारी है ना रू तकते सही ना मैं केड़ा केता लाया ने मैं केड़ा पाबंदियां लाया ने मैं केड़ा तेरे लिए कैलकुलेटर रखे आए मैं केड़ा तेरे लिए तराजू रखे आए आज मैं तेरे गुनाहों वाल नहीं देखना आज तेरे दिल की भरी मोहब्बत नाल उठण वाली नजर नु देखना है आज मैं तेरे गुनाह दियां गिनतियां नहीं करनिया आज तेरा अब्बे वाल देखना देख सकना है आज तेरा मां वाल देखना सकना है इन्ना वाल नजर पाल के तकना तेरा कम में अपनी रहमत दियां चोलियां विच हज उमरे दा सवाब पाल के देना मेरा कम में ये वो जात है ये वो हस्तियां हैं मौलाना बाप बड़ी चीज है मेरा बाप फौत हुआ मुझे 9 साल हो गए मैं रो रहा हूं जब मैं मिंबर पे बैठता हूं उसकी याद आती है क्यों ना आए उसकी दुआओं ने तो यहां तक पहुंचाया चांदा दे मैनू मियां किसे वर्ग साहब विच खड़ा कर देंदा चांदा दे मैनू मजदूरियां दे ला देंदा चांदा दे मैनू किसे फैक्ट्री विच रखदा चांदा दे मेरे कोल सड़कां दियां सफाइयां करवांदा उन्ने अपनियां मजबूरियां नहीं टकियां मैनू चुग के रब दे कुरान ते बिठा दित्ता मैनू चुग के काल अल्लाह दे बिठा दित्ता मैनू चुग के काल रसूल ते बिठा दित्ता अब्बा मैं तेनू जिंदगी भर किवें भुल्लां ਜਿਹੜਾ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਗਏ ਇਹ ਭੁੱਲਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਗਏ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਭੁੱਲਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ ਜਿਹੜਾ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਦੀਨ ਦਾ ਸਬਕ ਦੇ ਗਿਆ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਭੁੱਲਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਨੂੰ ਭੁੱਲਣਾ ਵੀ ਚਾਹਾਂ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਬਾਰ ਬਾਰ ਦਸਤਕ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਹਿੰਦਾ ਵਕਦਾ ਰੱਬੁਕਾ ਅੱਲਾ ਤਅਬੁਦੂ ਇਲਾ ਇਯਾਹੁ ਵਬਿਲ सरते छतरी है नहीं मियां तेरा साहिबान है तेरी जान है तेरा ईमान है अल्लाह के करीब पहुंचने लई अल्लाह की रजा है अल्लाह की कुर्बत का सबब है जान का रास्ता है मियाँ बाप कौन है इंदियाँ दुआवां मक्खन है मियाँ बाप कौन है इंदी दुआवां जिंदगी है मियाँ बाप कौन है इंदियाँ दुआवां मेरी इबादत है मियाँ बाप कौन है जेड़ा मैनू अल्लाह कोलो रुठन नहीं देंदा इसकी दुआएं खुदा से बार बार मिलाती हैं बार बार मिलाती हैं बाप नू कित्थों लब्बेगा मौलाना दुकान भी चल जाएगी मस्जिद भी चल जाएगी मुसल्ला भी बाकी रहेगा लेकिन बाप दे नहीं ना नजर आएगा मियां बाप जैसी जात ते कोई नहीं ना आना मैं उस घर विच ले चला जिथों मैनू दीन मिलया है आ मैं तेनू उस घर विच ले चला जिथों मैनू कुरान लभया है आ मैं जरा तेनू उस घर विच ले चला जिथे मैनू इबादत लभी है आ जरा मैं तेनू उस घर विच बसीरत लभी है आनाज मेरा नबी पर्दा करके दुनिया तू जा रहा है ते जड़ा भी साफी आता है ते मेरी अम्मा फातिमा कहती है तुहानू मेरे बाप दे मट्टी पांदिया तरस नहीं आया तुहानू मेरी मेरे बाप नू दफना दिया तुहाडे दिल नू कुछ नहीं होया अज सैयदा फातिमा बैठिया ने खातुने जन्नत बैठी है मियां सहरा बैठी है मियां बतूल बैठी है मेरे आका दे जिगर दा टुकड़ा बैठी है ए कौन है मियां जिन्हों मेरा नबी चुमदा सीगा ए कौन है जिन्हों मेरा नबी बोसे देंदा सीगा मियां ए कौन है जिन्हों मेरा नबी सुबह भी तकदा है शाम नू भी तकदा है मियां ए कौन है जिंदा दीदार मेरा नबी सुबह भी करदा है शाम नू भी करदा है अज मेरे आका नू गुजरिया 6 महीने गुजर गए ने ते फातिमा नू दुनिया दिया कोई खबर नहीं बाप दा दुख लेके बैठी है अपने पीर दा दुख ले
बह के बैठी है, अपने बाप के गम अंदर बैठी है, बाप दिया मोहब्बत अंदर बैठी है। नहीं मियां मेरे मोहम्मद जिया बाप भी ते कोई नहीं रहा, ते फातिमा जैसी धी भी ते कोई नहीं रहा, कोई नहीं रहा, मेरे नबी की खुशबू है, मेरे नबी का आदर है, मेरे नबी की अखा की राहत है, मेरे नबी के कलब का सुकून है, मेरे नबी का प्यार है, मेरे नबी की जुबान दिया बशारत ने जैसे जरा ने दस दिता है। बाप चला जाए ते मियां दुनिया नहीं रहती, दुनिया नहीं रहती, बाप के जाने के बाद सन्नाटा छा जाता है, बाप के जाने के बाद कोई सहारा नहीं बनता। बाप ले जान तो बाद यतीम नू कोई मरोड़ दे, कोई धक्के मार दे, चाचा भी मुंह बना के बैठे, मामा भी मुंह बना के बैठे, दादे हाल वाले भी मुंह बना के बैठे, हुण कौन है जेड़ा इन्हां दा बड़का आएगा साडे नाल गल करेगा। नहीं मियां बाप जे बड़का कोई नहीं, बाप जे प्यार कोई नहीं, बाप जे मोहब्बत कोई नहीं, अल्लाह करे इंशाल्लाह अगर दुनिया दे अंदरों जिंदे जिंदे बाप चले गए ने, रब्बा साडी साडे मुकद्दर दी वी साडे बाप नूं राहत अता कर दे, उहनां दीआं जन्नतां बुलंद कर दे, उहनां दीआं कबरां नूं नूर वाला बना दे। मियां जोनां नूं रुलाई ना, साडे लई बड़े ही रोए ने, साडे लई बड़े ही तड़पे ने, साडे लई बड़े धक्के खाधे ने, साडे लई गालां सुनिया ने, साडे लई झिड़कां सुनिया ने, सानूं पालन लई बड़ियां झिड़कां सुनिया ने। अल्लाह साडे बाप नूं ना बुलाई, उहनूं कबर तों लै के जन्नत तक मेरे नबी दे सदके आराम वाला सफर अता फरमाई। बहुत बड़ी जात है बाप, बहुत बड़ी जात है। फरमाया बिल वालिदैन इंसाना इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबर, जदों पहुंचदे ने किथे पहुंचदे ने घर नहीं, जदों पहुंचदे ने मक्के विच नहीं, मदीने विच फरमाया नहीं, बाजार विच फरमाया नहीं, या अल्लाह किथे पहुंचदे ने, फरमाया इंदकल किबर इंदकल किबर आदूमा, जदों बुढ़ापे विच पहुंच जान, जदों इन्हां पैरां विच चलन दी ताकत न रहे, अखां विच देखण दी ताकत न रहे, जुबान विच बोलन दी ताकत न रहे, जिस्म दे अंदर कुवत न रहे, इन्हां विच सकत न रहे, इह जदों ज़ईफ ते कमजोर ते बुढ़े हो जान। इम्मा यबलुगन्ना इंदा कल किबर आदूमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा फला तकुल लहुमा, ए बंदिया जदों दिल करे मेरे दरबार ते आके शिकवे कर ले, लेकिन अपने अब्बा के शिकवे न करी, जदों दिल करे मेरे सामने आके दुखड़े रो ले, अपने अब्बा नूं दुखड़े ना सुनाई, जदों भी दिल करे अपनी जिंदगी दे दुखड़े मेरे नाल शेयर कर ले, अपने अब्बा अगे उची ना बोली, इनू दर्द ना देई, इनू बुढ़े वेले ना की, मेरे लिए की बनाया है, मेरे लिए की कमाया है, मैनू दिता की है, इनू कुछ ना कही, जो कुछ भी कहना है मैनू कह ले, मैं परदे पा लांगा, इनू कह दे दिल टूट जाएगा, इनको कुछ ना कहना। फला तकुल लहुमा कोई गल ना करी, इनू सिर्फ गल नहीं, फरमाया नहीं गल नहीं, उफ भी नहीं करना, ओ भी नहीं कहनी, हा भी नहीं कहनी, अगर तेरी जुबान ते शिकवा गया ते याद रखी, इंदा दिल टूटना है तेरी जिंदगी टूट जाएगी, इंदा दिल बिखरना है तेरी जिंदगी बिखर जाएगी, इंदी अखां विच जुहान सुहाने ने ते आसमान मेरा रोन लग पएगा, मेरा अरश तड़प पएगा, मैं तू नहीं जानदा मैनू किन्नियां अजमतां दित्तियां ने, मैनू किन्ना मकाम दिता है, फर्क इन्ना है मैं रब्बा ए आपे, फर्क इन्ना है पालन वाला मैं भी हां ते पालन वाला ए भी है, पर मैं बड़े
تحمل والا وہاں بڑے حوصلے والا وہاں میرے نام دے حوصلے بڑے نے میں بڑیاں بلندیاں والا وہاں میں تواڑیاں چڑکا تو گھبراندا کوئی نہیں میں تواڈے شکڑیاں تو ٹٹدا کوئی نہیں میں تواڈے گلیاں تو ٹٹدا کوئی نہیں اے چھوٹا جا میرا بندہ ہے اینوں میں تیری ڈیوٹی دتی سی اینے تینوں پالیا اے چھوٹا جا میرا بندہ ہے اینوں میں تیری ذمہ داریاں دتیاں سن اینے او پوری کرن دی کوشش کیتی اینوں نہ ستائی اے ستایا گیا تے میں ستایا جاواں گا اے رلایا گیا تے میں رویا جاواں گا اینوں درد ملیا تے مینوں درد ملے گا اے راضی ہویا تے میں راضی ہوواں گا اے ناراض ہویا تے میں ناراض ہوواں گا نہیں میرے بندیا وقل لهما قولا کریما جب بھی بول میٹھا بول جب بھی بول انہاں نال میٹھیاں میٹھیاں گلاں کر کیوں اے دوائی دا مریض نہیں تیری گلاں دا مریض اے دوائی نہیں چاہیے اس کو میں چلے ابا تینوں 5000 والے ڈاکٹر نو چیک کراں ابا کہندا پتا 5 کول رکھ مینوں ذرا چھوٹی جی اپنی زبان تو میٹھا بول دے دے اے 5000 کوئی قیمتی ہے مینوں ڈاکٹر والی مرض کوئی نہیں مینوں تیری والی مرض ہے جڑا تو مینوں تکدا بھی کوئی نہیں مینوں پوچھدا بھی کوئی نہیں مینوں دباندا بھی کوئی نہیں مینوں چمدا بھی کوئی نہیں مینوں سینے نال بھی نہیں لاندا تو کی جانے جدوں چھوٹا جا ہوندا سی میں دہاڑی دے اندر تینوں کنی واری چولی وچ چکدا سا تینوں سینے نال لاندا سا اینا لباں نوں تیرے نال چم چم کے سکون کو چاہندا سا اج میرے تیرے تو کوئی چمن والا کوئی نہیں میری پیشانی نو کوئی چمن والا کوئی نہیں میرے چہرے تے کوئی لب رکھن والا کوئی نہیں میری کھلڑی تو بھی نفرت ہے میرے چمڑے تو بھی نفرت ہے میرے پخانے تو بھی نفرت ہے میرے وجود تو بھی نفرت ہے میرے لعاب تو بھی نفرت ہے میری کروٹا تو بھی نفرت ہے میری سلوٹا تو بھی نفرت ہے میرا کڑنا بھی تانوں بھڑا لگتا ہے میرے پترا میں ڈاکٹراں دا مریض ہزار بار ایسے تجربے ہوئے ہیں بچہ بستر پر ہے ماں بستر پر ہے اچانک بچے کو ٹھوکر لگی ماں کو پتا چلا تیرا بچہ گر گیا وہ ماں ٹھیک ہو گئی شفا پا گئی اپنی بیماری بھول گئی باپ بستر پر ہے بچے کا ٹکڑا سنا بستر چھٹ گیا میرے بچے نو کچھ نہ ہوئے میری جان جاندی چلی جائے اور تیری آوازاں نو ترسن والا تیرا باپ تیری چنڈی گلاں نو ترسن والا تیرا باپ زندگی دے اندر بچپنا سیگا تیرا انگلی پھڑ کے نا سب دیا بیچ تیرا پاپیا کمدا سی تے تو پوچھے پا درخت کی بیٹھا ہے فرمایا توتا بیٹھا ہے پھر پوچھے پا کی ہے کہا بیٹا توتا ہے فرمایا بیٹا ہے کی ہے بیٹے نے پھر پوچھے پا کی ہے اپن جے بیٹا توتا ہے ابے کو پھر پوچھا ہر باری پوچھدا گیا ابے دا پیار ودھدا گیا ودھدا گیا ہر باری پیار بھری آواز نال بیٹا ہے توتا ہے بیٹا اس طرح بولدا ہے بیٹا اس طرح اڑدا ہے بیٹا ان دی چونچ بڑی پیاری ہے بٹ بیٹا ہے بڑا پیارا جانور ہے جو جو بچہ سوال کرتا جائے تے ابے دے دل وچ ٹھنڈیاں محبتاں بھردیاں جاندیاں نے اج جدوں عمر دا آخری سا آیا ہے تے ابے نے یہ بیٹا کون آیا ہے بیٹے نے یہ بفر آیا ہے پھر ابے نے پوچھا بیٹا کون آیا سی ابا تینوں دسیا تے سینا بھی فلا آیا سی گا کنی باری باپ پوچھدا جائے گا تے بیٹے وچ نفرتاں پلدیاں جان گیا غصہ پلدا جائے گا تنگی پلدی جائے گی قربان جاواں میں اپنے ماں باپ تے جنہاں بچپنا وچ اتنا پیار دتا ہے مینوں لفظ سکھائے نے مینوں بولی سکھائی ہے مینوں چلنا
ਪੜਨਾ ਸਿਖਾਇਆ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਬਹਿਣਾ ਸਿਖਾਇਆ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਖਾਣਾ ਸਿਖਾਇਆ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਉੱਠਣਾ ਸਿਖਾਇਆ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਕਬੀਲੇ ਚ ਰਹਿਣ ਸਿਖਾਇਆ ਹੈ, ਠੰਡੀ ਗਰਮ ਤੋਂ ਬਚਣਾ ਸਿਖਾਇਆ ਹੈ। ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਬਾਪ ਚਾਰ ਭਾਈ ਦੇ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਹਾਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦਾ, ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਕਦਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਆ ਫਿਰ ਕੱਲ ਮੁਕਦੀ ਮੁਕਾਵਾ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਚੰਗੇ ਬੋਲ ਬੋਲ ਜੀਏ ਤੇ ਬੋਲ ਤੂੰ ਬੋਲੇਗਾ, ਇਹੋ ਜੇ ਬੋਲ ਤੇਰੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ।